Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to the Cosmos Academy. Today we shall discuss the syllabus of English lecturer. The seats of English lecturers are upcoming, but we are going to start the classes right now so that we may be able to cover our syllabus till the jobs are announced. So let's get started. The PPSC lecturer syllabus covers a range of topics. इसकी एक रेंज है टॉपिक्स की. अगर आपने पहले से ही स्टडी करना शुरू कर रखा है तो ये आपके लिए आसान होगा, लेकिन अभी भी आसान ही होगा क्योंकि इसमें हम सारी बुक्स को थॉरली स्टडी करेंगे, वोकैबुलरी कलेक्ट करेंगे और ग्रामर को भी स्टडी करेंगे और इंशाल्लाह हम इस काबिल हो जाएंगे कि हम अच्छा सा पेपर अटैम्प्ट कर सकें. To assess your knowledge and skill in English language and literature, here is an outline of what you can expect. Key areas में शामिल हैं जी ग्रामर एंड वोकैबुलरी, अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंग्लिश ग्रामर रूल्स, सिंटैक्स एंड वोकैबुलरी. ग्रामर को स्टडी करेंगे, वोकैबुलरी को स्टडी करेंगे, इसके साथ है अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंग्लिश ग्रामर रूल्स होंगे, सिंटैक्स एंड वोकैबुलरी भी शामिल होगी ताकि आपका पेपर अच्छे से अटैम्प्ट हो. याद रहे कि 60% लिटरेचर से रिलेटेड होगा, 20% ग्रामर से रिलेटेड होगा और 20% ओवरऑल जो जनरल नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो होगा पेपर. और इसके 100 मार्क्स होंगे और 90 मिनट्स दिए गए होंगे, ये भी हम डिस्कस करेंगे. 90 मिनट्स दिए गए होंगे और इसके अलावा इसमें 100 MCQs शामिल होते हैं. MCQs टाइप पेपर होता है और आप लोग इसीलिए इसको थॉरली स्टडी करेंगे क्योंकि सब्जेक्टिव पेपर को अटैम्प्ट करना इज़ नॉट अ बिग डील. हम मास्टर्स लेवल तक सब्जेक्टिव पेपर को अटैम्प्ट करते आ रहे होते हैं, तो यहाँ पर जब हम किसी पोस्ट के लिए या जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो हम MCQs बेस्ड पेपर पे आ जाते हैं, तो उसकी स्टडी करना थोड़ा सा और क्रिटिकल हो जाता है. लिटरेचर में शामिल होगा फेमिलियरिटी विद वेरियस लिटरेरी पीरियड्स, डेफिनेटली हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर शामिल होगा, जॉनर्स एंड ऑथर्स इंक्लूडिंग ड्रामाज. इसमें हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर होगा जिसमें एंग्लो सैक्सन पीरियड होगा, रेस्टोरेशन पीरियड, रिनेसां पीरियड और अब तक के जो पीरियड मॉडर्न पीरियड चला आ रहा है उस तक हम लिटरेचर को स्टडी करेंगे और उसमें क्या क्या वेरिएशन हुई हैं, क्या क्या चेंजेस आए हैं, उनको भी हम थॉरली स्टडी करेंगे. कोई पीरियड आप देखेंगे कि रिलीजियस लेवल पे लिटरेचर को लेके चल रहा है, कोई रोमांटिक पीरियड है, कोई रिवाइवल ऑफ लर्निंग है, कहीं पे हम देखते हैं कि सिर्फ क्या उसे कहते हैं आजकल की जो ऑब्सेस्ड जो दुनिया है और उसके लोग हैं उनको स्टडी किया गया है. तो इन सारी चीज़ों को लिटरेचर लेके चलता है, जिस दौर की बात हो रही होती है उसी का अक्स हमारे लिटरेचर में नुमायाँ होता है. इसीलिए कहते हैं कि अगर आप ह्यूमन को स्टडी करना चाहते हैं ना तो आप लिटरेचर को स्टडी करें. ड्रामास में शामिल होंगे शेक्सपियर के हैमलेट एंड किंग लियर. यहाँ पे आप लोगों से मैं एक क्वेश्चन करूँगी, आप लोगों ने वीडियो को थॉरली देखना है शुरू से एंड तक. उनमें मैंने क्वेश्चन भी ऐड किए हुए हैं, आपने कमेंट्स में मुझे बताना है कि उन क्वेश्चंस के आंसर जो है ना आपने मुझे कमेंट्स में भी बताना है और मुझे पर्सनली भी आपने बता देना है कि हम किस तरह से लेके चलेंगे. तो हैमलेट और किंग लियर अगर आप चाहें तो हम उसको थॉरली टेक्स्ट को स्टडी कर लें ताकि हमारा एक दफ़ा रिफ़्रेश हो जाए, और अगर आप चाहें तो हम इसकी समरी को स्टडी करके MCQs को स्टडी करना शुरू कर दें. ये दो तरीके होंगे, जिस पे आप लोग एग्री करेंगे वो उस तरीके से हम इसको पढ़ लेंगे. विलियम कॉन्ग्रीव का है ड्रामा द वे ऑफ द वर्ड को भी स्टडी किया जाएगा. शॉ का पिग्मेलियन है, हैरोल्ड पिंटर का द केयर टेकर है. ये ड्रामास शामिल हैं, इनको हमने थॉरली देखना है और इनको दोबारा से पढ़ना है. याद रहे कि अगर हम टेक्स्ट पढ़ते हैं तब भी हमने MCQs को स्टडी करना ही करना है. अगर हम टेक्स्ट नहीं पढ़ते सिर्फ MCQs बेस्ड तैयारी को लेके चलते हैं तो भी बेहतर होगा, लेकिन आप लोग जैसा बेहतर समझे अपने लिए. सैमुअल बेकेट का वेटिंग फॉर गोडो, यूजीन ओनील का लॉन्ग डेज जर्नी इनटू नाइट, लिंग्विस्टिक्स एंड डिक्शन भी शामिल होगा. अंडरस्टैंडिंग ऑफ लिंग्विस्टिक कॉन्सेप्ट एंड इफेक्टिव यूज़ ऑफ डिक्शन ये भी शामिल होगा.
پروفیشنل ٹیسٹ میں، پروفیشنل اسٹڈیز میں ہماری پیڈاگوجی شامل ہوتی ہے. پیڈاگوجی میں ٹیسٹنگ ٹیکنیکس اینڈ میتھڈالوجی، ٹیچنگ ٹیکنیکس اینڈ میتھڈالوجی. ڈیفینیٹلی ہم کیا کر رہے ہیں، ہم لیکچرر بننے کی تیاری کر رہے ہیں. ایسے میں ہم نے اسٹوڈنٹس کو پڑھانا ہے، ان تک نالج کو کنوے کرنا ہے، تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کس میتھڈالوجی کو لے کے ہم اپنے لیکچرز کو ڈیلیور کرتے ہیں اور اسٹوڈنٹس کو کس حد تک جو ہے کانسیپٹس کو سمپلیفائی کر کے پیش کر سکتے ہیں. افیکٹو ٹیچنگ میتھڈز اینڈ اپروچز کو اسٹڈی کیا جائے گا. کلاس روم مینجمنٹ اینڈ ڈسپلن is very important for us to study. Strategies for managing classroom behavior and maintaining discipline. Testing and evaluation methods for assessing students' learning and progress. تو یہ جو ہے پیڈاگوجی میں ٹاپکس شامل ہیں، یہ کانسیپٹس پیڈاگوجی کا حصہ ہیں، تو ان کو بھی اسٹڈی کیا جائے گا. The next one is exam pattern. کہ ایگزام کیسے ہوگا ہمارا. The written test will carry 100 marks and 80 marks related to qualification and 20 marks related to general knowledge. جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، تو جنرل نالج سے ریلیٹڈ بھی ہمارے مارکس ہوں گے 20، اور 20 مارکس ہمارے گرامر سے ریلیٹڈ ہوں گے، اور 60 مارکس ہمارے لٹریچر سے ریلیٹڈ، ہمارے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ ہوں گے. اگر آپ انگلش کی تیاری کر رہے ہیں تو انگلش سے ریلیٹڈ ہوں گے، فزکس، کیمسٹری، بایو، جو بھی آپ اسٹڈی کر رہے ہیں 60% ول بی دا پارٹ آف پیپر آف دا سبجیکٹ ریلیٹڈ ٹو یو. اوکے، دا نیکسٹ ون از جنرل نالج میں کیا شامل ہوگا. پاک اسٹڈیز، کرنٹ افیئرز اینڈ بیسک میتھمیٹکس شامل ہوں گے. دا ایگزام ڈیوریشن از 90 منٹس اور 1.5 آورس. تو 90 منٹس آپ کو دیے جائیں گے، اس میں آپ نے ایم سی کیوز کو اٹیمپٹ کرنا ہے. پریپریشن ریسورسز میں آپ کے ڈوگر کی بکس ہیں، اس کے علاوہ ان پہ ہی نہیں صرف ریلائی کرنا. میں سب سے پہلے یہ ریکمینڈ کروں گی کہ آپ لوگ ٹیکسٹ بک کو اسٹڈی کریں، اس کے بعد جو ہے نا ایم سی کیوز کو اسٹڈی کریں. اس کے بعد آپ کانفیڈنٹ ہو جائیں گے کہ بک میں جو پوچھا گیا ایم سی کیو ہے وہ آپ اٹیمپٹ کر سکتے ہیں یا نہیں. تو یہ چیزیں بہت ہی کریٹیکل ہوتی ہیں، بہت ہی جو ہے امپورٹنٹ ہوتی ہیں. تو یہاں پر یہ بھی یاد رہے کہ یہ جو ایم سی کیوز ہوتے ہیں ان میں مائنس مارکنگ بھی ہوتی ہے. پنجاب پبلک سروس کمیشن میں جو بھی پیپر لیے جاتے ہیں ان میں مائنس مارکنگ ہوتی ہے. یو کین ڈاؤن لوڈ دا پی پی ایس سی انگلش لیکچرر گائیڈ PDF from educational website or online bookstores. Consider referring to study materials such as Dogger Brothers, Lecturer English Guide PPSC. Practice with past paper to familiarize yourself with the exam pattern and time management. تو ہم پاس پیپر کو بھی ڈسکس کریں گے، ہم گرامر کو بھی ڈسکس کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ریگولر جو ہیں ٹیسٹ بھی ہوا کریں گے. ٹیسٹ کو آپ لوگوں نے تھورلی، جو مٹیریل دیا جائے گا آپ نے اس کو تھورلی اسٹڈی کرنا ہے تاکہ آپ کی اچھی سی تیاری ہو جائے اور آپ اس قابل ہو جائیں کہ آپ ٹیسٹ کو اچھے سے اٹیمپٹ کر سکیں. If you are having any question related to the syllabus of English lecturer, then you can ask in the comments. Thank you. Allah Hafiz.